बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अमरीकी सदर और अमरीकी सेक्रेटरी खारजा मार्को रूबियो ने भारत को लताड़ना शुरू कर दिया, बल्कि इस तरह से गुस्से का इजहार किया है कि अब भारत ने मार्को रूबियो के साथ आगरा पहुंचने पे किस तरह का हतक में सलूक कर दिया है, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे और इसके साथ जुड़ी हुई कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं, ये आप आज के इस व्लॉग में जान पाएंगे। जबकि भारत की रियासत अरुणाचल प्रदेश के अंदर हंगामे फूट पड़े हैं, बगावत उठ खड़ी हुई है। आखिर क्यों अचानक हालात जो है वो यकदम खराब क्यों हैं, इसकी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेजी से तब्दील हो रही है, मामलात खासे भारत के लिए खराब होते जा रहे हैं। आप अंदाजा लगाइए कि पिछले कुछ अरसे में जब से भारत ने पाकिस्तान पर हमला करने की गलती की थी उसके बाद भारत को बैक गियर लग चुका है। वही भारत जो आलमी सतह पे जगह जगह पे अपने आप को बड़ा जो है वो पैंच जाहिर करता था, अब जो है उसी जगह पे भारत को जूते पड़ रहे हैं। सूरत हाल ये नाज़रीन के आज जो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप, आपको पता पहले भी वो पाकिस्तान की बड़ी तारीफें करते हैं और ख़ास तौर पे जो इस वक्त पाकिस्तान किरदार अदा कर रहा है, इस हवाले से डोनाल्ड ट्रंप जो है वो पाकिस्तान की तारीफें करते नहीं थकते। आज नाज़रीन जो एप्पल यानी जो आईफोन है उसके जो सरबराह हैं, उसके जो सीईओ हैं टिम कुक, उसकी जानिब से कहा गया जी, दोबारा उनको धमकी दी। डोनाल्ड ट्रंप ने सामने बिठा के कहा, उसने कहा तुम इंडिया में जाके फैक्ट्री लगाना चाहते हो आईफोन बनाने की, ठीक है जाके लगाओ, लेकिन मैं ये अभी लिख रहा हूँ कि 25% में तुम्हारे ऊपर टैरिफ आयद करूंगा, अपना शौक पूरा कर लो जाके इंडिया जो है वो अपनी फैक्ट्री लगा के। यानी दूसरे लफ्जों में जो इंडियन मईशत है उसके कड़ाके निकाल दिए हैं और बड़ा वाज़ेह अल्फाज में कहा कि इस तरह की कोई भी इन्वेस्टमेंट हम इंडिया नहीं जाने देंगे। और इसके साथ ही नाज़रीन अमेरिका ने इंडियन समेत जो लोग जिनको ग्रीन कार्ड होल्डर्स हैं या ग्रीन कार्ड के लिए जिन्होंने एप्लीकेशंस दे रखी थी, उन्हें फौरी तौर पर अमेरिका से निकालने के अहकाम दे दिए और उन्होंने कहा जाएं और अपने मुल्क में जाके अप्लाई करें। तो दूसरे और इसमें ज्यादा तादाद जो है वो इंडियंस की है, तो इंडिया को दूसरे लफ्जों में सही तरह से अब अमेरिका लताड़ना शुरू हो गया। दूसरी जानिब नाज़रीन मार्को रूबियो जो कि इंडिया के विजिट के ऊपर है, तो वहां पे एक सहाफ़ी ने उनसे सवाल किया कि पाकिस्तान जो है वो दहशतगर्दी की सपोर्ट कर रहा है, पाकिस्तान जो है वो हथियार जो है वो दहशतगर्दों को देता है। तो इस पर जो अमेरिका के सेक्रेटरी खारजा मार्को रूबियो, उन्होंने कहा कि आप हमेशा इंडियंस जो हैं वो पाकिस्तान के बारे में इस तरह के लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। पाकिस्तान एक अमन पसंद मुल्क है और वो अमन को फरोग दे रहा है और अमन के लिए वो कोशिशें कर रहा है, उनकी इन कोशिशों को बिल्कुल भी इग्नोर नहीं किया जा सकता। और साथ ही उन्होंने कहा अगर आपका कोई मसला पाकिस्तान से है तो वो आपका है, अमेरिका का नहीं है। तो इसका मतलब है कि वहां पर भी भिगो भिगो के जूते वो इंडिया के मुंह पे मारे गए। नाज़रीन, ये पहला मौका नहीं है। अभी रिसेंटली जो मार्को रूबियो हैं उन्होंने वाज़ेह तौर पे प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मुतअद्दिद मरतबा पाकिस्तान की तारीफ की, जो भारत के लिए बिल्कुल भी काबिल कबूल नहीं है। वो तो ये कहलवाना चाहते हैं जी कि हाँ हम दहशतगर्दी के लिए जो है वो पाकिस्तान की मुसम्मत करते हैं, वो तो इस तरह की चीज कहलवाना चाह रहे हैं, लेकिन हो सब कुछ उलट रहा है। अब दूसरी तरफ नाज़रीन भारत ने क्या किया है कि मार्को रूबियो को जो इस तरह के रिमार्क्स दिए हैं उस पर अब जो इंडियन हुकूमत है उन्होंने बड़ा हतक में सलूक किया है मार्को रूबियो के साथ। हुआ ये कि मार्को रूबियो जैसे ही आगरा पहुंचा तो वहां पे एक एयरफोर्स के ऑफिसर थे और एक जो है वो पुलिस ऑफिसर थे। ये दो बंदे मार्को रूबियो के इस्तकबाल के लिए पहुंचे, जो कि एक दुनिया की सुपर पावर के जो सेक्रेटरी खारजा हैं उनकी सरासर इंसल्ट और भारत का गुस्सा जो है वो जाहिर करने की कोशिश वो बिल्कुल सामने आई है कि आखिर किस तरह से भारत जो है वो अपनी गरज निकाल रहा है। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब यही मार्को रूबियो भारत के अंदर आते ही तमाम तर प्रोटोकॉल जो हैं उनको बालाए ताक रख के डायरेक्ट मोदी से मिलने चले जाते हैं और तब भारतीय मीडिया के ऊपर कोहराम मचता है। जी देखें, नेपाल का वजीर आजम जो है वो सेक्रेटरी खारजा से नहीं मिलता,
تو یہاں پہ جو ہے وہ سیکرٹری خارجہ آیا اور ڈائریکٹ مودی سے مل لیا اس نے، تو وہاں پہ بڑی تنقید ہوئی. اور اب جو ہے جب پاکستان کے بارے میں انہوں نے ریمارکس دی اور پاکستان کے معاملے میں مارکو روبیو نے ان کو کھری کھری سنائی ہے، تو پھر جو ہے وہ اب آگرہ میں ان کے ساتھ ایک انسلٹنگ بیہیویئر جو ہے وہ انڈیا کی جانب سے کیا گیا ہے. اس کے بعد دوسری بڑی خبر بھارت کے حوالے سے ہے. ناظرین، بھارت میں اخلاقیات کا تو یوں سمجھ لیجئے جنازہ نکلا پڑا. ہوا یوں ہے کہ اروناچل پردیش ریاست کے اندر یکدم جو ہے وہ ہنگامے پھوٹ پڑے، اور اس کی وجہ کیا بنی؟ اس کی وجہ یہ بنی ہے کہ ایک فوجی آفیسر نے ایک جو ینگ لڑکے ہوتے ہیں جو کہ فوج میں بھرتی ہونے کے لیے گیا، تو وہاں پہ انہیں اس کے ساتھ جو ہے وہ ریپ کر دیا. یعنی جو لڑکا ہے جو بھرتی کے لیے گیا، اس کے ساتھ جب ریپ کیا گیا تو اس نے میڈیا کے اوپر یہ بھارتی فوج کا گھناؤنا چہرہ بے نقاب کیا، اور بے نقاب کر کے اس نے پوری دنیا کو بتایا، جس کے بعد بھارتی فوج کے خلاف نفرت انگیز جو فسادات ہیں یا نفرت انگیز جو مظاہرے ہیں وہ بڑھ گئے، اور مودی حکومت کے لیے ایک نیا چیلنج کھڑا ہو چکا ہے. ناظرین، پہلے ہی آپ کو پتا ہے کہ اروناچل پردیش پر چائنا جو ہے وہ دعویٰ کر رہا ہے، اور چائنا نے کہا جی کہ یہ ہمارا علاقہ ہے، اور یہاں تک کہ انہوں نے وہاں کے رہنے والوں سے کہا جی کہ وہ چائنیز پاسپورٹ کے لیے اپلائی کریں، کیونکہ یہ انڈین ٹیریٹری نہیں ہے. پہلے کی آلریڈی وہاں پہ بڑی تعداد میں انہوں نے اپنی انسٹالیشنز جو ہیں وہ قائم کر رکھی. ناظرین، بھارت کے اندر اگر بھارت کو ریپستان کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا. بھارت میں خواتین کے حوالے سے یہ خبریں ہیں کہ ہر 5 منٹ میں 2 خواتین جو ہیں وہ ریپ کا شکار ہوتی ہیں. بھارت کے اندر اس طرح کا معاشرہ ہے، اور متعدد مرتبہ جو فارن کنٹری سے آنے والے ٹورسٹ ہیں وہ اس کا شکوہ بھی کر چکے ہیں کہ کس طرح سے انہیں ہراس کیا جاتا ہے انڈینز کی جانب سے، اور اس پر عالمی سطح پہ بھارت کو دنیا میں سب سے خواتین کے لیے خطرناک ملک جو ہے وہ بھی قرار دیا گیا ہے. ناظرین، آخر اس فوج کا اخلاقی معیار کیا ہوگا وہ تو سب کوئی یہ سمجھے گا کہ جب ان کا ہائی کورٹ یہ آرڈر دے دے گا. جو انڈین ہائی کورٹ ہے اس نے یہ آرڈر دے رکھے ہیں کہ بھارت کے اندر اگر ہومو سیکسولیٹی اس کے اندر کوئی اڈاپٹ کرنا چاہے انڈین فوج کے اندر تو انہیں کوئی اعتراض نہیں ہے، اور یہ کھلم کھلا اس وقت انڈین فوج کے اندر ہو رہا ہے. اور یہی وہ بد اخلاقیاں اور یہ وہ چیزیں ہیں جن کی وجہ سے انڈین فوجی جو ہے وہ اخلاقی پستی کا شکار ہے، اور ایک آنے والے نئے نوجوان جو ہیں وہ یہ تو ایک معاملہ ہے. ناظرین، اس سے پہلے انڈین ایئر فورس کی ایک آفیسر تھی، ایک ان کی جو ہے وہ کمیشن آفیسر تھی، ان کی جانب سے کہا گیا تھا کہ ایک کرنل تھی ناظرین، ان کے ساتھ ریپ کیا گیا انڈین فوجیوں کی جانب سے. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ سامنے آتی ہیں. آج کا یہ واقعہ نہیں ہے، یہ پہلے سے بھی بہت زیادہ ہوتے آ رہے ہیں، اور اب جو ہے وہ لوگوں نے اس خوف سے اپنے بچوں کو فوج میں بھیجنا بند کر دیا ہے کہ وہاں پہ تو یہ اور طرح کے معاملات جو ہیں وہ چل رہے ہیں. تو ناظرین، اس وقت مودی سرکار کا چہرہ ایسے وقت میں بے نقاب ہوا ہے کہ جب امریکن جو سیکرٹری خارجہ ہیں وہ بھی امریکہ کے یہ انڈیا کے دورے پہ ہیں، اور وہاں پہ اس طرح کے واقعات اور اس طرح سے بڑے پیمانے پہ جو پرتشدد قسم کے فسادات پھوٹ پڑنا یہ ایک خطرناک اشارہ ہے. اور دوسرے لفظوں میں آپ یوں کہیں کہ انڈیا کا جو بیک گیئر تھا اب کہیں اور ہی جاتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.